अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। एक अल्लाह के बहुत बड़े वली थे। एक दिन आप ईसाइयों की बस्ती से गुजर रहे थे कि उस बस्ती के अंदर ईसाइयों ने सुलेब लटकाई हुई थी। तभी असर की नमाज का वक्त हो गया। फिर आप वज़ू करने के लिए कुएं के पास चले गए। यहाँ पर आप जैसे ही पहुँचे तो आपकी नज़र एक खूबसूरत जवान और बहुत हसीन लड़की के ऊपर पड़ी। आपका सीना वहीं पर खाली हो गया। आपने जो कुछ भी याद किया था, जो कुछ पढ़ा था और जो कुछ जानते थे, वो सब कुछ आपके दिमाग से निकल गया और आपके दिल दिमाग में सिर्फ वही लड़की छा गई। आपने अपने चाहने वालों से फरमाया, मैं उस लड़की के पीछे जा रहा हूँ, आप लोग अब वापस जा सकते हैं। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के जो मुरीदीन थे वो वहाँ पर रोते हुए कहने लगे कि हमारे शेख साहब को क्या हो गया है, ये तो अल्लाह ताला के वली हैं और एक लड़की के पीछे दीवाना हो कर के जा रहे हैं। ये कोई आम शेख न थे, ये वो शेख थे जिन्हें 1 लाख हदीस याद थी, कुरान पाक हिफ्ज़ था और उन्हीं की वजह से सैकड़ों मस्जिदें आबाद थी। उनके मुरीदीन काफ़ी जगहों पर फैले हुए थे। ये मुरीदीन दोबारा शेख साहब से कहने लगे कि आप हमारे साथ चलें, आप उस लड़की के पीछे न जाएं। तो शेख साहब फरमाने लगे कि तुम लोग वापस चले जाओ, अब मैं आप लोगों के साथ नहीं चल सकता। फिर आप उस लड़की के पीछे चले गए। उसके पीछे जाकर पता करवाने लगे ये कहाँ पर रहती है। इलाके वालों ने उसके बाप का पता बता दिया। अब रहमतुल्लाहि ताला अलैहि उसके बाप के घर गए। यहाँ पर जाकर आपने उसके वालिद से फरमाया, क्या आप अपनी बेटी का निकाह मुझसे करवा सकते हैं? उसके वालिद ने कहा कि हम आपको इतना नहीं जानते, आपको कुछ दिनों तक हमारे साथ रहना होगा। जब तक आप दोनों में जान पहचान ना हो जाए तो आप दोनों का खुशी खुशी निकाह कर दिया जाएगा। फिर लड़की के बाप ने एक और शर्त रखी कि आपको हमारे सुअरों का रेवड़ा भी चराना पड़ेगा। शेख साहब इस पर राज़ी हो गए और कहा, मैं आपके सुअरों का रेवड़ा भी चराऊंगा। फिर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि सुबह ये रेवड़ा लेकर जंगल में चराने के लिए चले जाते और शाम होने तक वापस लौट आया करते थे। मुरीदीन जो उनकी हालत देख चुके थे, ये जैसे ही वापस पहुँचे, यहाँ पर आकर इन्होंने अपने साथियों को शेख साहब का किस्सा सुनाया। लोगों ने जैसे ही शेख साहब का किस्सा सुना कि एक लड़की के पीछे चले गए हैं तो काफ़ी मुरीदीन वहाँ पर बेहोश हो गए कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, हमारे शेख साहब तो ऐसे न थे, अगर ऐसा हुआ तो खानकाहें बंद हो जाएंगी। और हुआ भी कुछ ऐसा। जैसे जैसे खबर फैलती गई उनकी खानकाहें बंद होती गई। लोग काफ़ी हैरान हो चुके थे कि अल्लाह ताला तो अपने प्यारे बंदों के साथ ऐसी भी बेनियाजी कर सकता है। सब लोग काफ़ी हैरान थे, अल्लाह ताला ये क्या हो रहा है, पता नहीं आखिर इसमें क्या राज छुपा है। पूरा 1 साल इसी तरह से गुजर गया। हज़रत शिबली रहमतुल्लाहि ताला अलैहि उनके सच्चे मुरीद थे। उनको मालूम था कि मेरे शेख साहब काफ़ी सच्चे और परहेजगार बंदे थे, उनमें कोई ना कोई ज़रूर ऐसा मामला हुआ होगा जिससे ये लोग बेखबर हैं। उनके दिल में ख्याल पैदा हो गया कि मैं जाकर उनसे हालात मालूम करूं कि आखिर वजह क्या है। फिर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि उन्हीं शेख साहब की राह की तरफ चल पड़े। उस बस्ती के अंदर आकर आपने लोगों से पूछा कि मेरे शेख साहब कहाँ पर मिलेंगे। लोगों ने बताया कि आपके शेख साहब फला जगह पर सुअर चरा रहे हैं, आप वहीं चले जाएं। तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि उस राह की तरफ चल पड़े। हज़रत शिबली रहमतुल्लाहि ताला अलैहि वहाँ पर पहुँचकर देखते हैं कैसे उनके पीरो मुर्शिद उसी जुब्बे में, उसी इमामे में और उसी लाठी के साथ खड़े हुए हैं जिसमें आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि जुमा पढ़ाया करते थे, लेकिन आज उसी जगह पर खड़े हुए सुअर चरा रहे हैं। जैसे ही हज़रत शिबली रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने ये मंजर देखा तो काफ़ी हैरान हुए। फिर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि उनके करीब गए और करीब जाकर फरमाया
کہ شیخ صاحب آپ تو حافظ قرآن تھے، آپ کو قرآن پاک ابھی بھی یاد ہے؟ تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جواب دیا مجھے قرآن پاک یاد نہیں رہا۔ پھر آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے پوچھا کیا آپ کو کوئی آیت یاد ہے؟ تو جواب دیا ہاں مجھے ایک آیت یاد ہے۔ پھر انہوں نے آیت پڑھ کر سنائی تو وہ ایک عذاب والی آیت تھی۔ حضرت شبلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جیسے ہی آیت سنی تو حیران ہوئے کہ ان کو ایک آیت بھی وہی یاد ہے جو کہ ان کی حالات سے مطابقت رکھتی ہے، جبکہ پورے کا پورا قرآن پاک بھول چکے ہیں۔ پھر حضرت شبلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے آپ سے فرمایا کہ حضرت آپ تو حافظ الحدیث تھے، آپ کو حدیث یاد ہے؟ تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جواب دیا کہ مجھے صرف ایک حدیث یاد ہے۔ پھر آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کون سی حدیث آپ کو یاد ہے؟ پھر شیخ صاحب نے جواب دیا کہ جو دین کو بدل دے اسے قتل کر دو۔ جیسے ہی حضرت شبلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ الفاظ سنے تو رونے لگے، پھر ان کے ساتھ ہی ان کے پیر و مرشد رونے لگے۔ پھر شیخ صاحب بار بار روتے رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی اور ان کی کیفیت لوٹا دی۔ اب حضرت شبلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ان کو اس حالت میں دیکھا تو پھر آپ کو تجسس ہوا کہ آخر شیخ صاحب سے پوچھو تو صحیح کہ ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوا تھا پہلے جس کی وجہ سے یہاں تک آپ پہنچے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حضرت شیخ صاحب سے فرمایا کہ آخر سارا معاملہ کیا ہے، آپ یہاں تک کیسے پہنچے؟ حضرت شیخ صاحب نے فرمایا میں بستی سے گزر رہا تھا، یہاں پر میں نے عیسائیوں کی صلیبیں لٹکی ہوئی دیکھی تو میرے دل میں خیال آیا کہ کیسے کم عقل کے لوگ ہیں، کیسے بیوقوف ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی دوسرے کو خدا مانتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ تو لامحدود ہے اور بڑا بزرگی والا ہے۔ میں اپنے آپ کو، اپنے ایمان کو اپنی عقل کی دولت سمجھنے لگا کہ اگر میں مسلمان ہوں میری عقل کا کمال ہے، میں سمجھدار ہوں، میں عقل والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے میری اس بات کو پکڑ لیا، اگر تم ایمان پر ہو تو کیا یہ تمہارے عقل کی وجہ سے ہے یا پھر میری رحمت کی وجہ سے ہے؟ یہ تمہارا کوئی کمال نہیں کہ تم میری رحمت کے سائے میں ہو، میں نے تمہیں ایمان پر باقی رکھا ہوا ہے اور یہ میرا کرم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ میں آ گیا اور پھر میں اس طرح بھٹک گیا کہ اب میرے رب نے میری دعاؤں کو قبول کر لی ہے۔ یہ تو ایک اللہ والے کا حال ہے جو کہ بہت پہنچے ہوئے بزرگ تھے۔ ہم لوگ نادانی میں آ کر ایسی باتیں بول جاتے ہیں جس کا ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ آخر ہم کیا بول رہے ہیں، اور بحث میں آ کر ایک دوسرے سے ایسے ٹاپک چھیڑ دیتے ہیں جس کے اندر ہم کافی چیزیں بول جاتے ہیں اور ہمیں علم تک نہیں ہوتا کہ آخر ہم نے کون سی غلطی کر دی ہے۔ بے شک ایمان سے بڑی کوئی دولت نہیں، محل میں رہنے والے بادشاہ کے پاس اگر ایمان نہیں ہے تو اس کی کوڑی بھر کی بھی قیمت نہیں، جبکہ ایک بندہ ایمان والا ہو اور جھوپڑی میں رہتا ہو اس بادشاہ سے ہزار لاکھ اور کروڑ درجے سے بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان پر قائم رکھے اور جب دنیا سے اٹھائے تو ایمان پر اٹھائے، آمین ثم آمین۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو سمجھ میں آئی ہے، پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اوروں تک بھی شیئر کر دیجئے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔